أشهد الله ألا إله إله إلا إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا رسول الله. رسول الله. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। जी हाँ नाज़रीन, ये सच है जो आपने पढ़ा। एक शख्स को ख्वाब में बशारत दी गई है कि तुमने इस्लाम कबूल करना है, तुमने अल्लाह के घर की ज़ियारत करनी है, तुमने हज करना है और अपने साथ साथ तुमने और लोगों को भी, यानी तुमने हज़ारों लोगों को इस्लाम कबूल करवाना है। ये जो मैं वाक़या आपको बता रहा हूँ ये असल में पेश आया है और इस दफ़ा हज पे उन साहब की वीडियो बाकायदा वायरल हुई है जिन साहब के साथ ये वाक़या पेश आया। उनका नाम इब्राहीम है, अब उनका नाम इब्राहीम है। उन्होंने इस्लाम कबूल किया और ये आदमी जो है ये 1 लाख लोगों का मजहबी पेशवा था, यानी 1 लाख लोग इसकी बात सुना करते थे। ये एक ईसाई पादरी है नाज़रीन कि जिसकी मैं बात आपको बताने जा रहा हूँ। अच्छा, इन साहब ने इस्लाम कबूल कैसे किया, इनको ख्वाब क्या आया, ख्वाब में क्या बशारत दी गई या क्या हुक्म दिया गया, फिर ये हज पे किस तरह पहुँचे, ये पूरा एक सफ़र है, पूरी एक दास्तान है, मैं आपको वो बताऊँगा। लेकिन इससे पहले आपको ये बता दूँ कि जो इस बार का हज है, सबसे पहले तो उन तमाम लोगों को जो हज की सआदत नसीब कर चुके हैं, मेरे कई दोस्त ऐसे हैं, उन सब को बहुत बहुत मुबारक हो कि अल्लाह ताला ने उनको अपने घर बुलाया। अपने घर न सिर्फ घर की ज़ियारत हुई बल्कि उन्होंने हज जैसा फ़रीज़ा सर अंजाम दिया। और मैं पर्सनली अगर आपको बताऊं तो मुझे अल्लाह ताला ने उम्र की सआदत दी है। ये एक बहुत खूबसूरत एक्सपीरियंस होता है, बहुत ज़्यादा, मैं आपको बता नहीं सकता। मैं बड़ा अल्लाह ताला का बड़ा मशहूर हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे भी अपने घर बुलाया था। इसी साल जनवरी की बात है, मेरा वहाँ पे जाना हुआ और जिस तरह से मुझे रोज़ा रसूल पे जाना हुआ, वहाँ पे जाके सआदत नसीब हुई, वो एक अलग एक्सपीरियंस है। अगर मैं रोज़ा रसूल का बताऊँ आपको, वो एक और एक्सपीरियंस है। हज काबा जो है वो एक और ही काबा का तवाफ़ करना, उम्रा अदा करना, वो अपने आप में एक और लुत्फ़ है उसका, उस पर बात होगी। पहले मैं आपको ये बता देता हूँ नाज़रीन कि इस दफ़ा ये तारीख़ी हज्जों में से एक हज इसको कहा जा रहा है जिस पे 20 लाख लोग मौजूद थे इस हज पे। और ये बहुत बड़ी तादाद है लोगों की, बहुत बड़ी तादाद है हाजियों की नाज़रीन। तकरीबन कुल 160 ममालिक से हाजियों ने जाके शिरकत की थी इस बार के हज में। तो इसको कोरोना के बाद ख़ास तौर पे, आपको याद है किस तरह से कोरोना में रब्बे काबा की जो रौनकें हैं वो काबा की जो रौनकें हैं वो मांद पड़ गई थी। आपको याद होगा वो जो पूरा हिस्सा है जहाँ पे तवाफ़ होता है, वो हरम है, वो सुनसान होता था। हालांकि ये हमारा ईमान है, हमारा मानना है कि तवाफ़ कभी रुकता नहीं है। अगर इंसान ना भी कर रहे हों तो फरिश्ते कर रहे होते हैं, जिन कर रहे होते हैं, परिंदे कर रहे होते हैं, तवाफ़ कभी नहीं रुकता। लेकिन जिस तरह से हमने काबा को हमेशा देखा था और हरम काबा को, उनके सहने काबा को हमेशा भरा हुआ देखा था, वो रौनकें मांद पड़ गई थी। अब की बार 20 लाख लोग वहाँ पर गए, उन्होंने हज का फ़रीज़ा सर अंजाम दिया। और इस दफ़ा जो हाजी वहाँ पे गए हैं, वीडियोस मेरे पास आ रही हैं, मैं वीडियोस देख भी रहा हूँ, क्या कमाल वीडियोस हैं। उसमें बता रहे हैं कि हाजियों का बहुत ख्याल रखा गया। क्या बात है। आपको पता है मक्का और आजकल जिस तरह ये जुलाई का दौर है, गर्म तरीन जो है ये जून जो है वो गर्म तरीन महीना है साल का, तो इसमें तो इस कदर गर्मी होती है। लेकिन उन्होंने वहाँ पे क्या किया हुआ था, उन्होंने बड़े बड़े पोल्स खड़े किए हुए थे नाज़रीन, उसमें से ना पानी के फव्वारे निकलते थे, बड़े बड़े पंखे थे जो कि हवादार थे और उसमें से पानी के फव्वारे निकलते थे। फिर पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि उन्होंने अरफात के अंदर जो खैमे लगे हैं वो एयर कंडीशनड खैमे हैं। ये भी बहुत अच्छी बात है, टेम्परेरी लगाए गए हैं हाजियों के लिए मगर एयर कंडीशनड है। तो अभी नाज़रीन आज जो हुआ वो ये कि इमाम कामा ने खुतबा दिया, उस खुतबे को 28 मुख्तलिफ़ ज़बानों में बशमूल उर्दू उसको ट्रांसलेट किया गया और वो लोगों ने सुना। रवादारी का, अखुवत का, अमन का दरस उस खुतबे में दिया गया और ये एक मैं समझता हूँ कि बड़ा खूबसूरत लम्हा था जो कि आज देखने को मिला। अच्छा, अब आते हैं इन साहब के ऊपर जिसका मैंने ज़िक्र किया था आपको कि इन साहब ने इस्लाम कैसे कबूल किया। इनका जो नाम है नाज़रीन, मेरे सामने इस वक्त डिटेल्स इसकी लिखी हुई हैं, मैं आपको पढ़ के सुना भी देता हूँ। इनका जो नाम है वो है, आपने शुरू में देखा होगा, शुरू में किस तरह से जो है वो एक पादरी वो पूरे चर्च को कलमा शहादत पढ़ा रहे हैं।
یہ دیکھا تھا نا آپ نے, میں اسی پہ آ رہا ہوں. وہ بڑے بڑے خوبصورت مناظر ہیں یہ, جو کہ میں آپ کو پہلے دکھا چکا ہوں. آئیں جناب میں آپ کو بتاتا ہوں, آپ کو دکھاتا ہوں. اچھا, ان کا جو تعلق ہے ناظرین وہ ہے ساؤتھ افریقہ سے. یہاں پہ ہے میرے پاس وہ پوری کی پوری خبر, میرے فون میں ہے وہ خبر. ان کا جو تعلق ہے ناظرین وہ ہے ساؤتھ افریقہ سے, اور یہ 1,00,000 لوگوں کو 15 سال سے کلیسا کے اندر, چرچ کے اندر جو ہے وہ تبلیغ کر رہے تھے. 1,00,000 لوگوں کو. تو یہ بڑی بات ہوتی ہے ناظرین کہ اتنا بڑا پادری کہ جس کے فالوورز میں جو ہے وہ 1,00,000 لوگ شامل ہیں, اور وہ جو ہے وہ اچانک سے وہ بتاتے ہیں کہ میں نے ایک رات خواب دیکھا. خواب یہ دیکھا کہ مجھے حکم ملتا ہے کہ میں سفید لباس پہنوں. تو انہوں نے سوچا کہ یہ خواب ہے, مطلب خواب میں سفید لباس پہننے کا جو کہا جا رہا ہے, بقول ان کے انہوں نے اتنا سیریس نہیں لیا اس بات کو. پھر وہ کہتے ہیں جناب کہ میں نے یہ خواب دوبارہ دیکھا, اور میں نے پھر بھی اس کو مطلب سوچنا شروع کیا, لیکن میں نے اس پہ اتنا غور نہیں کیا. وہ کہتے ہیں اگلی رات میں نے پھر خواب دیکھا اور مجھے کہا گیا کہ سفید لباس پہنو. تو یہ کہتے ہیں پھر میں نے یہ سوچا کہ سفید لباس تو مسلمان پہنتے ہیں حج کے قریب. تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے سفید لباس تو پہن لیا. پھر یہ اگلے دن جو ہے وہ چرچ گئے, کانگریگیشن تھی. کانگریگیشن کے وقت انہوں نے اپنے پیشواؤں کو بولا, جتنے بھی ان کے جو فالوورز تھے ان کو بولا کہ آپ بھی سفید لباس پہن کے آئے اگلے کانگریگیشن میں. تو اس سے اگلے ہفتے جو کانگریگیشن تھا اس میں ان کے تمام جو فالوورز تھے وہ سفید لباس پہن کر آ گئے. ان کو حوصلہ ملا. اب ہوا یہ کہ وہ کہتے ہیں اس دوران میں نے جو ہے وہ اسلام کو پڑھنا شروع کر دیا, مسلمانوں کے بارے میں جاننا شروع کر دیا. تو میں نے کیا کیا, میں نے اسلام قبول کر لیا. میرے اندر ہمت پیدا ہوئی. مجھے جو کہا گیا تھا سفید لباس پہننے کا, میرے اندر ہمت پیدا ہوئی. میں نے کیا کیا, اس سے اگلے کانگریگیشن میں اپنے تمام فالوورز کو, اپنے تمام ان کو لوگوں کو جو اس کو فالو کرتے تھے, یہ پادری تھے نا, وہ جب آئے چرچ میں تو میں نے ان سے کہا کہ آپ سب کلمہ شہادت پڑھ لو. اور وہ کہتے ہیں میں حیران ہو گیا کہ ان تمام لوگوں نے جو کہ چرچ میں موجود تھے ان سب نے کلمہ شہادت پڑھ لیا. یہ ایک ایسی بات تھی کہ وہ خود, جب اگر آپ ان کا انٹرویو دیکھیں انٹرنیٹ پہ موجود ہے, وہ کہتے ہیں میرے اپنے آنسو نکل گئے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ ہو کیا رہا ہے, اور یہ اپنے آپ میں دیکھا جائے تو ایک معجزہ ہے. پھر وہ ابھی اس وقت جو ہے مزے کی بات ہے کہ وہ اپنے پیشواؤں کے ساتھ جو ہے, اپنے ان لوگوں کے ساتھ جو ان کو فالو کرتے ہیں ان کے ساتھ وہ اس وقت حج پہ آئے ہوئے ہیں, حج کا فریضہ سر انجام دے رہے ہیں. اور ان کے عرب ٹی وی والے ان کے انٹرویوز کر رہے ہیں ابراہیم صاحب کے, اور وہ ایک اس وقت بہت بڑی ایک جانی مانی شخصیت ہے پورے عرب میں. اور اللہ تعالیٰ دیکھیں اگر کسی کو ہدایت دینی ہو تو کیسے دیتا ہے, خواب میں آ کے. اب ایسا بھی ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ناظرین کوئی شخص اللہ کو بہت پیارا ہوتا ہے, کیونکہ بطور انسان بہت اچھا ہوتا ہے. وہ اتنا پیارا ہوتا ہے کہ اللہ چاہتا ہی نہیں ہے کہ یہ اس طرف رہے, اللہ چاہتا ہے کہ وہ میری طرف آ جائے. اور اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ ہم بھی اللہ کو ایسے ہی پسند آ جائیں اپنے کاموں کی وجہ سے, کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں اپنی طرف بلائے, چاہے ہم کہیں بھی بھٹکے ہوئے کیوں نہ ہوں. آپ لوگ اپنا بہت خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.